मसीह यसु के अज़ीम व जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। तीसरी क्लास का बच्चा अपने स्कूल में पढ़ने की गर्ज से गया तो उस दिन उसकी अपने एक क्लास फेलो के साथ लड़ाई हो गई। आप जानते हैं कि कदीम दौर में ज़्यादातर लोग सरकारी स्कूलों में पढ़ा करते थे और सरकारी स्कूलों में ये तरीक़ेकार था कि सुबह सुबह बच्चे जाकर टाट जो थे वो बिछाते थे, उस पर बैठते थे, सारा दिन पढ़ते थे और शाम को उन्हीं टाटों को झाड़ कर दोबारा तय करके रख देते थे और दूसरे दिन दोबारा जाकर इसी तरह करते थे। टाट बिछाने के दौरान उन दो बच्चों के दरमियान कोई बात हो गई तो जो मसीही बच्चा था उसको उसके मुसलमान तालिब इल्म साथी ने कहा कि तुम चूड़े हो, तुम ईसाई हो। तो बच्चा तीसरी क्लास का था, कमोबेश उसकी उम्र 8 साल होगी। तो इतनी उम्र का बच्चा आज से 10-12 साल पहले इतना अक्लमंद नहीं होता था, क्योंकि तब गूगल नहीं था, मोबाइल फ़ोन नहीं थे, इस तरह की दीगर चीज़ें नहीं थीं। तो वो बच्चा बड़ा परेशान हो गया, चौंक गया कि ना मैं चूड़ा हूँ, ना मेरा बाप चूड़ा है, और ये मुझे चूड़ा क्यों कह रहा है। तो वो बच्चा बड़ा परेशान हो गया और उसने आके अपने बाप को कहा कि आज मुझे मेरे क्लास फेलो ने चूड़ा कहा है और सही कहा। तो उसके बाप ने अपने बेटे को समझाया कि बेटे, इन बातों से परेशान नहीं होते, ये बातें लोग करते रहते हैं, इसलिए इन बातों को नज़रअंदाज करो और जाके पढ़ाई करो। तुम्हारा काम सिर्फ वहाँ पढ़ना है। लोग बातें करें, करने दो, लोग जो कहते हैं कहने दो, उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और वो बच्चा जब दूसरे दिन गया तो उसका साथी जो था अपनी गुज़िश्ता दिन की बातचीत भूल गया और फिर उसी स्कूल में बच्चे ने तालीम हासिल की। एक और बच्चे की दास्तान सुनाता हूँ। वो एक इलाके में, लाहौर के एक इलाके से दूसरे इलाके में जब शिफ्ट हुए तो बच्चा जो था उसको माँ बाप जो थे वो घर के सामान के साथ घर में छोड़ गए, और वो जहाँ पर गए थे वो दरअसल रेलवे के सर्वेंट क्वार्टर्स थे। तो वहाँ पर उस बच्चे को सामान के साथ ही उसके बाप ने छोड़ दिया और उसे कहा कि आप ऐसा करो, सामान के पास ही रहो, हम बाकी का सामान लेके आते हैं। तो वो बच्चा सामान के पास बैठा हुआ था तो दरवाज़ा खुला था तो पड़ोसी आ गया और उसने उससे पूछा कि आप यहाँ नए आए हैं। बच्चे ने कहा हाँ जी, हम यहाँ नए आए हैं। उस पड़ोसी ने कहा कि आपको अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो आप ज़रूर बताना। तो बच्चे को काफ़ी देर से प्यास लगी हुई थी, क्योंकि घर का सामान अभी पैक था और खुला नहीं था। तो उस बच्चे ने कहा कि अगर आप मुझे पानी का एक गिलास दे दे तो मैं ज़रा पानी पी लूँगा। तो वो बंदा भागा भागा अपने घर गया, लेकिन जब वो वापस आया तो उसकी स्पीड बड़ी स्लो थी। उस बंदे ने आते ही उस बच्चे से पूछा कि भाई, आप सुना है कि ईसाई हैं? तो बच्चे ने कहा हाँ जी, हम ईसाई हैं, हम मसीही हैं। तो पड़ोसी ने कहा कि हमारे पास आपके लिए गिलास नहीं है। तो बच्चे का दिल बहुत टूट गया और उसने कहा कि अब इसका मैं क्या कर सकता हूँ। तो पड़ोसी चला गया, बच्चे ने अपने हाथ से पानी पी लिया। थोड़ी देर बाद वो पड़ोसी वापस आया और शायद एक टूटा हुआ, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया हुआ और गंदा सा कप लेके आया पानी के लिए, और उसने उस बच्चे को कहा कि ये आप पानी के लिए इस्तेमाल कर लें। जब उस बच्चे ने उस पानी के गिलास को देखा या कप को देखा तो उसने कहा कि शुक्रिया अंकल, मैंने अपने हाथ से ही पानी पी लिया है। एक और बच्चा अपने घर के पास खेल रहा था तो वहाँ से एक फ्रूट चाट वाला गुजरा। तो उस बच्चे ने जल्दी से पैसे निकाल के दिए और उसे कहा कि एक प्लेट मुझे दे दो, और बच्चा जल्दी जल्दी उस प्लेट में से फ्रूट चाट खाना शुरू हो गया। अचानक ही वहाँ करीब खड़ा हुआ उस बच्चे का जो मोहल्लेदार था वो उस फ्रूट चाट वाले के पास आया और उसने उसे कहा कि भाई, तूने क्या तमाशा लगाया हुआ है? क्या ईसाइयों और मुसलमानों के लिए एक ही बर्तन चलाए में तुझे शर्म नहीं आती? कोई तफरीक नहीं है, कोई फ़र्क नहीं है, कोई दूरी नहीं है, कोई ये नहीं है, कोई वो नहीं है। वो जो बच्चा था ये सारी बातचीत सुन रहा था। उस बच्चे के हाथ से उस फ्रूट चाट वाले ने प्लेट छीनी और जो फ्रूट चाट वो बच्चा खा रहा था उसको ज़मीन पे फेंक के उस बर्तन को धोकर उसने आम बर्तनों से अलहदा रख लिया। तो बच्चे ने कहा कि भैया, आपने ये क्या किया, मेरी फ्रूट चाट क्यों फेंक दी? तो उस बंदे ने वो पैसे उठा के उसके मुंह पे मारे और कहा ये लो पैसे और दफा हो जाओ। आज जब देखते हैं तो चारों तरफ डिस्क्रिमिनेशन की बातें होती हैं। हमारे बच्चे स्कूलों में जाते हैं, लोग उन्हें दावत देते हैं, लोग उन्हें कहते हैं कि जी तुम कन्वर्ट हो जाओ, और लोग कहते हैं कि जी तुम अपना मज़हब छोड़ दो। पता नहीं आप लोगों के लिए ये बात नई क्यों है। जिसके हाथ से फ्रूट चाट की प्लेट छीनी गई,
جسے تیسری کلاس میں چوڑا کہا گیا اور کم و بیش 12-13 سال کی عمر میں جسے پانی پینے کے لیے پانی کا گلاس نہیں دیا گیا، وہی آج آپ سے ہم کلام ہیں۔ یہ تمام واقعات وہ ہیں جو میرے ساتھ ہوئے۔ اس کے بعد جب ہم نے اپنی زندگی شروع کی تو بہت سارے لوگوں نے آ کر ہمیں دعوت دی، بہت سارے لوگوں نے ہمیں کہا کہ آپ مسیحیت کو چھوڑ دیں، مسیحیت کو چھوڑ دیں، لیکن اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑا۔ ہم نے اور زیادہ گہرے طور پر اپنے مذہب کا مطالعہ کیا، اور زیادہ گہرے طور پر پڑھا، اور زیادہ اس میں اپنے آپ کو گہرائی میں لے کر گئے۔ اور آپ حیران ہو جائیں گے جب میں آپ کو بتاؤں گا کہ میری بیٹی جو ہے وہ ایک اکیڈمی میں پڑھتی تھی، تو اس کی ٹیچر نے اسے کہا کہ آپ اسلامیات نہ پڑھیں۔ تو میری بیٹی نے کہا کہ جی یہ میں کیوں نہیں پڑھ سکتی؟ تو اسے اس کی ٹیچر نے کہا کہ آپ اسلامیات نہ پڑھیں کیونکہ یہ آپ کے لیے مشکل مضمون ہے، آپ کوئی اور مضمون پڑھ لیں، آپ اخلاقیات پڑھ لیں۔ تو میری بیٹی نے اپنی ٹیچر کو کہا کہ نہیں، میں تو وہی پڑھوں گی جو میرے پاپا نے مجھے کہا ہے، میں کچھ اور نہیں پڑھوں گی۔ جب یہ بات چیت ہوئی اور میری بیٹی میرے پاس آئی اور اس نے کہا کہ پاپا جی ایسے ایسے میرے ساتھ ہوا ہے، تو میں نے اسے کہا، میں نے کہا چلیں کوئی بات نہیں، لوگ بات کرتے ہیں، باتوں کے اوپر نہ تو اتنے برہم ہوتے ہیں، نہ ہی اتنے ناراض ہوتے ہیں کہ اسے اپنی لیے کوئی بہت بڑا مسئلہ بنا لیں۔ تو میری بیٹی نے کہا پھر مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میں نے کہا جی آپ کو وہی کرنا چاہیے جو کرنے کے لیے آپ نے طے کیا۔ تو میری بیٹی نے جب پیپر دیا تو اس کے 50 میں سے 48 نمبر آئے، اور وہی اکیڈمی والے جو تھے جو یہ کہہ رہے تھے کہ آپ اخلاقیات رکھ لیں، انہوں نے بڑے فخر سے مجھے بتایا کہ پہلی مرتبہ ہمارے یہاں ایسا ہوا ہے کہ کوئی کرسچن بچی ہے اور اس نے اتنے اچھے نمبر لیے اسلامیات میں سے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ ہم یہ سوچ کے بیٹھے ہیں کہ خدا نے مجھے، آپ کو اور پاکستان میں پیدا ہونے والے ہر مسیحی کو پاکستان کے لیے پیدا کیا ہے۔ وہ ہمیں امریکہ میں بھی پیدا کر سکتا تھا، انگلینڈ میں بھی پیدا کر سکتا تھا، کسی اور ملک میں بھی پیدا کر سکتا تھا، لیکن اگر اس نے ہمیں یہاں پیدا کیا تو ہمیں یہاں رہ کر اس ملک کی بھلائی کے لیے کچھ کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم یہی سوچتے رہیں کہ کسی طریقے سے باہر چلے جائیں۔ ایک ہمارے طالب علم ہے، میں اکثر عذرائے مذاق اسے کہتا ہوں کہ تیری زندگی پہ ایک فل سٹاپ ہے، اور وہ فل سٹاپ تب ہٹے گا جب تو پاکستان سے باہر جائے گا۔ کیونکہ جب بھی میں اسے کچھ کرنے کے لیے کہتا ہوں تو وہ ایک ہی بات کہتا ہے، اور اس کی جو بات ہے وہ بڑی مزیدار ہے۔ وہ کہتا ہے جب میں باہر جاؤں گا، جب میں باہر جاؤں گا، جب میں باہر جاؤں گا، یعنی کہ اگر وہ باہر نہیں جائے گا تو کچھ نہیں کرے گا۔ اور ایسے ہی فل سٹاپ ہمارے ہزاروں لاکھوں مسیحی بیٹوں اور بیٹیوں کی زندگی پہ بھی لگا ہوا۔ وہ یہی سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں جب باہر جائیں گے، جب باہر جائیں گے، جب باہر جائیں گے، اور اگر باہر نہ جا سکے تو پھر کیا کریں گے؟ پاکستان ہمارا ملک ہے، ہم اس ملک کی وجہ سے یہاں تک پہنچے۔ جو عزت، دولت، شہرت خدا نے دی وہ اس ملک کی خدمت کرنے کے وسیلے سے دی۔ اور جو باہر جانے کا مسئلہ ہے، خدا کرے کہ جتنے لوگ ہمارے یوٹیوب کے ویڈیوز کو دیکھتے ہیں وہ سب اپنی اپنی پسند کے ملکوں میں چلے جائیں، لیکن اگر نہ جا سکے تو پھر کیا کریں گے؟ اس لیے فیس بک پر، یوٹیوب پر آپ کچھ بھی لکھ رہے ہیں، لیکن حقیقی زندگی میں پاکستان ہمارا ملک ہے، اور ہم نے اس کی تعمیر و ترقی کے لیے جو بھی بن سکے گا وہ ضرور کرنا ہے۔ آمین۔